आपका वर्ल्ड मीडिया, ग्लोबल मीडिया है, वो क्या कह रहा है? ग्लोबल मीडिया कह रहा है कि ये जो माहौल है जिसके अंदर के पिछले साल मेरे ख्याल में तकरीबन 60 या 65 मुल्कों में इलेक्शंस हुए। कल 2024 वाला जो साल था, जी इसमें बिल्कुल। बहुत ज्यादा मुल्कों में इलेक्शंस हुए, जो कि जमहूरियत की पनपने की एक निशानी भी है, एक अच्छा शगुन भी है। लेकिन कहा यह जा रहा है कि जितनी इनकम्बेंट गवर्नमेंट्स थी या जो लिबरल गवर्नमेंट्स हैं, उनके बुरे दिन आए हुए हैं, और ज्यादा मुल्कों के अंदर पॉपुलिस्ट गवर्नमेंट्स ज्यादा बढ़ के आ रही हैं, सिवाय यूके के जहां पर के लेबर वापस आई। तो सिमिलरली जर्मनी के अंदर सुना जाए एएफडी की बहुत शोर मचा रहा है, ये भी मचा रहा है, इलॉन मस्क भी उस के बारे में कह रहा है, दुनिया भी कह रही है। लेट्स सी वो कहाँ पे जाती है, इलेक्शंस उनके होने वाले हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि दुनिया इस वक्त पॉपुलिस्ट, राइट विंग, एंटी इमिग्रेशन, एंटी मुस्लिम, इस किस्म का एक शोर होगा यूरोप और अमेरिका के अंदर इस वक्त मौजूद हो रहा है। कनाडा के बारे में किस किस्म की गुफ्तगू ट्रंप कर रहा है, जी ये हम आप हमारे सामने, वो कह रहा है कि इसको 51st स्टेट होना चाहिए। वो ग्रीनलैंड, डेनमार्क से ग्रीनलैंड लेने की बात कर रहा है। बिल्कुल। अब इस किस्म की वो कह रहा है पनामा से, पनामा जो कैनाल है मैं वो ले लूंगा उससे। यानी इस तरह की जहां गुफ्तगू हो रही हो, वहां पर कुछ भी मुमकिन है, कुछ भी पॉसिबल है। तो इलॉन मस्क तो बेचारा एक पीछे रह गया। अलबत्ता ये जाहिरी बात है कि जिस तरीके से अमेरिका और ट्रंप अपने आप को जिस रंग में रंग रहे हैं, वो चाहते हैं कि ज्यादा मगरबी दुनिया, वेस्टर्न कंट्रीज, यूरोप जो है वो उसी तरह के रंग में रंगे, जिसके अंदर के बहुत टाइट बॉर्डर कंट्रोल्स, एंटी इमिग्रेशन, इस्लाम के बारे में थोड़ा सा खासमाना रवैया, और ये जो चीजें हैं ये उभर के सामने आएंगी। दुनिया का माहौल ऐसा बन रहा है, पाकिस्तान को भी सीखते हुए अपने बॉर्डर्स की जो है हिफाजत और अपने आप को मजबूत करना इंटरनली, ये लाजमी होगा। इलॉन मस्क हम पे असर नहीं करेगा जितना नुकसान हम अपने आप को पहुंचाएंगे। ज़ैगम खान साहब, दूसरी जंग अज़ीम के बाद से बरतानिया और जर्मनी एक मजबूत इत्तेहादी रहे हैं अमेरिका के। ये एलॉन मस्क के बयानात हैं या फिर ट्रंप, जिस तरह से अभी शहजाद साहब भी जिक्र कर रहे थे, कनाडा को लेकर जो बयानात दे रहे हैं या ग्रीनलैंड को लेकर, ये अमेरिका कितने ताल्लुकात का बिगाड़ बर्दाश्त कर पाएगा, या मज़ाहका खेज किस्म के बयानात है, यानी लॉन्गर रन बहुत कुछ और सोचा जा रहा है बिहाइंड ये तमाम बयानात के पीछे? जी, आपने बहुत ही अच्छी बात की है कि इसकी फॉरेन पॉलिसी इम्प्लीकेशंस ट्रंप की आमद के क्या होंगे। लेकिन उससे पहले आप मुझे ये बताइए कि 2018 के इलेक्शन से पहले पाकिस्तान के एक बहुत दौलतमंद आदमी ने इमरान खान को अपने जहाज़ भी दिए थे, हेलीकॉप्टर भी दिए थे, अरब रुपए भी दिए थे। इलेक्शन के बाद आज़ाद लोगों को भी अपने जहाज़ में वो ढो ढो कर लाया था और गले में मफरल डाल के उसने हुकूमत बनाने की मदद की थी। जब हुकूमत बन गई तो उसके साथ क्या हुआ था, कितनी चली थी उसकी फॉरेन पॉलिसी में, दाखिला पॉलिसी में? जेल जा पहुंचा था वो। तो एक सेठ कितना भी बड़ा सेठ हो, अगर पाकिस्तान में उसके साथ ये हशर हो सकता है तो अमेरिका अमेरिका है। अमेरिका एक सुपर पावर है, आज भी एक सुपर पावर है, जिसकी एक बहुत तगड़ी फॉरेन पॉलिसी इस्टेब्लिशमेंट भी है और डिफेंस इस्टेब्लिशमेंट भी है, और जिसके कारपोरेट इंटरेस्ट भी बहुत बड़े बड़े हैं। अब मसलन मस्क जितना भी ट्विटर का मालिक हो, स्पेस एक्स का मालिक हो, एक्स का मालिक हो, वो अमेरिका की डिफेंस इंडस्ट्री के आगे क्या बेचता है? वो अमेरिका की एविएशन इंडस्ट्री के आगे क्या बेचता है? इतने बड़े बड़े वहाँ इंटरेस्ट हैं, इतनी बड़ी बड़ी लॉबीज़ हैं जो हर वक्त खींचातानी करते हैं और एक दरमियान की एक मिडिल ग्राउंड हुकूमत बनाती है। वो एक नॉइज़ तो क्रिएट कर सकता है, ट्रंप को मज़ीद ताकत तो दे सकता है, एक इन्फ्लुएंस तो हो सकता है, और सोशल मीडिया के एक बहुत बड़े प्लेटफॉर्म के मालिक के तौर पर उसकी एक अहमियत है जो किसी की भी होती। जो भी ट्विटर का मालिक होता तो उसकी ज़ाहिर अहमियत होती, और सोशल मीडिया के हवाले से वही बातें होती जो उसके होने या ना होने से होती। जो अहम बात है वो ये है कि ट्रंप की अपनी पॉलिसी क्या होगी, जो आपने सवाल पूछा था वो अहम बात है। वो देखिए, 3 बातें हमें देखनी होंगी आपके सवाल के जवाब जी। कि अमेरिका की जो ट्रंपियन पॉलिसी है उसमें नंबर 1 बात है अमेरिका फर्स्ट, और इकोनॉमिक नेशनलिज्म जो ट्रंप फॉलो करेगा। जितनी ग्लोबल कमिटमेंट्स हैं उसको वो मानने को तैयार नहीं है। पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट से वो निकल गया था, कितना बड़ा मसला आगे होने जा रहा है। हम कल भी क्लाइमेट की बात कर रहे थे, दुनिया का नंबर 1 इशू है, उसकी 0 कमिटमेंट है क्लाइमेट पर। वो क्लाइमेट दुनिया के सबसे बड़ा क्लाइमेट एग्रीमेंट से निकला था, फिर पिछली हुकूमत वापस लाई, अब वो दोबारा उसमें से लगता निकल जाएगा। ईरान के साथ जो डील हुई थी उससे वो निकल गया था। टैरिफ्स पर वो यकीन रखता है, चाइना के साथ ट्रेड वॉर को उसने की थी,
وہ جاری رہی، اب اس کو وہ مزید بڑھائے گا۔ اب ٹریڈ کے امپلیکیشن میرا خیال ہے ہر ملک جو ہے وہ لرز رہا ہوگا کہ اب کیا ہوں گے۔ دوسری بات کہ وہ ملٹی لیٹرزم پہ یقین رکھتا۔ ملٹی لیٹرزم کا مطلب ہوتا ہے جو پوری دنیا، پورے ریجنز، کئی ملک مل کر اکٹھے پالیسیاں بناتے ہیں، جس کی سب سے بڑی مثال ہے یونائٹڈ نیشنز۔ یونائٹڈ نیشنز پہ اس کا یقین نہیں ہے، نیٹو پہ اس کا یقین نہیں ہے، جو نیٹو کے ساتھ اس نے حشر کیا ہوا ہے، اور اس میں جو اس وقت رشیا میں وار چل رہی ہے یوکرین کی، اگر وہ یوکرین کی وار سے واک آؤٹ کرتا ہے تو ایک دن میں یوکرین ہار جائے گا۔ اس کی کیا امپلیکیشنز ہوں گے یورپ کے لیے، خود امریکہ کی ساکھ کے لیے، پھر WTO جو ایک اور بہت بڑا ملٹی لیٹرل معاہدہ ہے معیشت کا، اس کو وہ اہمیت نہیں دیتا۔ اور آخری بات کہ وہ بندہ ہے ٹرانزیکشنل، یہ 5 روپے پکڑو اور پتی کا پیکٹ دے دو مجھے، یہ چیز پکڑو اور اس کے بدلے میں 50 روپے مجھے دے دو۔ دیکھیں ورلڈ لیڈرشپ اس طرح نہیں چلتی، اس بندے میں ٹرانزیکشنل سوچ ہے، دنیا کی لیڈرشپ کی سوچ نہیں ہے، اس کا اسٹریٹجک مائنڈ نہیں ہے، اور وہ سپورٹ کرتا ہے، کیمل جونگ کو بھی سپورٹ کر دیتا ہے، وہ پیوٹن کو بھی سپورٹ کر دیتا ہے۔ تو ایک بہت بڑی ہلچل اگلے 4 سال میں امریکن فارن پالیسی پہ ہوگی، اس کا ارتاش ساری دنیا میں آئے گا، یہاں بھی آئے گا۔ ہمیں کوئی اچھی فارن پالیسی ٹیم کی ضرورت ہے۔ درست ہو گیا۔ میں آپ کو پھر ایک دفعہ وارن کرتا ہوں، آپ نے ایسے بندے کو فارن پالیسی کے ہیڈ پہ بٹھایا ہوا ہے جس کو معمولی سا تجربہ بھی فارن آفس کا نہیں ہے۔ درست ہو گیا۔ We must be very vigilant. We need an excellent team in foreign office. ایکسیلنٹ ٹیم درکار۔ افتخار صاحب، سوشل میڈیا کا مضبوط پلیٹ فارم ہے ایکس، اور اس کے ذریعے بیانیے نہ صرف بنائے جا رہے ہیں بلکہ بیانیے پریویل بھی کرتے ہیں، اور جھوٹ سچ بن جاتا ہے جب تک اس کا پتہ چلتا ہے۔ مختلف ممالک کی سیاست کے اندر بیانات دے رہے ہیں ایلون مسک، ٹرمپ اپنا ایجنڈا بتا رہے ہیں۔ کیا سوشل میڈیا پر یہ ممالک بھی کوئی ایکشن لے سکتے ہیں، کوئی اس کی طرح کی سینسرشپ عائد کر سکتے ہیں؟ کہاں کھڑا ہوگا سوشل میڈیا آنے والے وقت میں، اس کے اثرات کتنا متاثر کریں گے دنیا؟ دیکھیں، یہاں تک تو سوشل میڈیا کے اثرات کا تعلق ہے، پاکستان کا معاشرہ اس سے متاثر ہو چکا ہے۔ آپ بھی پاکستان میں رہتے ہو، میں بھی پاکستان میں رہتا ہوں، آپ نے دیکھ لیا کہ کس حد تک اس نے متاثر کیا، اور انتخابی نتائج پر بھی کس حد تک وہ انفلوئنس اس نے کیا۔ یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ امریکہ میں جو ایک طاقتور آدمی اس کی پوری پالیسیز کو چینج کروانے میں شاید کامیاب نہ ہو، کیونکہ دیکھیں نا، یورپ کے ساتھ پھڈا کرنا، فرانس کے ساتھ پھڈا کرنا، UK کے ساتھ پھڈا کرنا، جرمنی کے ساتھ پھڈا کرنا، یہ ممکن نہیں ہوگا اس کے لیے، ٹرمپ کے لیے، کہ اس کی خاطر وہ یہ کرے۔ تو آئی ہوپ کہ جو انالیسس کیا ہے جگم صاحب نے وہ زیادہ حقیقت کے قریب ہوگا، لیکن آئندہ رول ہمارا ختم ہو جائے گا۔ جو بات آج اس نے کی ہمارے دوست نے، کہ جو سینسر تھا نا ہمارے اندر خبر کو پہنچانے کا، وہ تباہ ہو جائے گا، تباہ ہو چکا ہے اور تباہ ہو جائے گا۔ اور یہ صرف یہ کہنا ہے کہ ٹی وی اور موبائل، ٹی وی ختم ہو جائے گا، اخبارات آلریڈی ختم ہو رہے ہیں، ٹی وی میرے خیال ہے اگلے 5-1 سال میں اور 25-30% اس کی ویورشپ ختم ہوگی۔ ویورشپ جا کہاں رہی ہے؟ ویورشپ جاری ہے دوسرے ان ٹیکنالوجیز کے اوپر جس میں مسک کا ایک رول ہے۔ ٹھیک ہے، مسک کا مقابلہ کرنے میں کچھ لوگوں کو وقت لگے گا، لیکن جب تک وقت لگے گا تب تک ایک بات ابھی ایک دوست نے کہی کہ اتنے ممالک میں انتخابات ہوئے، اور اتنے ممالک کے انتخابات میں رائٹ ونگ جو پارٹیز ہیں وہ آگے آئیں، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ مگر رائٹ ونگ پارٹیز کا دنیا کے اندر آنا اس بات کا ثبوت ہے کہ غربت اور بڑھے گی، بے روزگاری اور بڑھے گی، اور انسانی حقوق جو ہیں اور بری طرح پامال ہوں گے۔ مگر یہ بتا رہا ہے کہ سوشل میڈیا اثرات تو رکھتا ہے اور وہ جیت رہا۔ پروگرام سے اتنا ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔